नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं पल पल न्यूज और आज हम बात करने जा रहे हैं उस विधेयक की जो देश के 30 करोड़ मुसलमानों की नींव को हिला रहा है। जी हां, बात हो रही है वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बिल की, उस काले कानून की जिसे रद्द कराने के लिए देश की बड़ी हस्तियां अब सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर दस्तक दे चुकी हैं। कल देश के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बेंच के सामने इस बिल को लेकर बेहद अहम याचिकाएं रखी गईं। सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी जैसे दिग्गज वकीलों ने कोर्ट से गुजारिश की कि इस बिल पर तत्काल सुनवाई की जाए, क्योंकि यह सीधा सीधा संविधान के खिलाफ है। लेकिन दोस्तों, सीजेआई जस्टिस संजीव खन्ना ने साफ शब्दों में कह दिया है कि मौखिक आग्रह पर हम कोई फैसला नहीं ले सकते। केस को नियम के तहत सूचीबद्ध कराएं, हम जरूर सुनेंगे। कपिल सिब्बल ने जवाब में साफ कह दिया कि हमने पहले ही पत्र देकर अर्जी जमा कर दी है। इस पर सीजेआई ने कहा, ठीक है, जब मामला मेरे सामने आएगा तो हम जरूर इस पर कदम उठाएंगे। और अब ये साफ हो गया है दोस्तों कि मामला सीजेआई के सामने है और देश की सबसे प्रमुख अदालत को अब तय करना है कि ये बिल देश के संविधान के अनुरूप है या नहीं है। लेकिन सवाल ये उठता है दोस्तों कि आखिर इस बिल में ऐसा क्या है जो इसे मुसलमानों के खिलाफ हमला माना जा रहा है। इस पर बात करना इसलिए भी जरूरी हो जाता है कि इस संशोधन विधेयक में वक्फ की संपत्तियों को लेकर कई बदलाव किए गए हैं। अब आदिवासी क्षेत्रों की जमीनें वक्फ घोषित नहीं की जा सकती। इसके अलावा वक्फ ट्रिब्यूनल के बजाय स्थायी कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक के मामले दाखिल कर सकते हैं। यानी अब वक्फ मामलों की स्वायत्ता खत्म हो चुकी है पूरी तरह से। सरकार कह रही है कि ये वक्फ बोर्ड के संचालन में पारदर्शिता लाई जाएगी, लेकिन हकीकत तो ये है दोस्तों कि यह विधेयक वक्फ की जमीनों को धीरे धीरे खत्म करने की साजिश है। और ये साजिश मुसलमानों को ये बताने की है कि अब देश में किस हिसाब से चलना होगा। और यही वजह भी है कि देश में मुस्लिम संस्थाएं अब खुलकर इसका विरोध कर रही हैं। जमीयत उलमाए हिंद ने याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दी है। इस चीज़ को समझना चाहिए कि वक्फ ज़मीन और वक्फ करना, वक्फ जायदाद, ये हमारा एक मजहबी शिआर है। हिंदुस्तान के दस्तूर ने हमें अपने मज़हब के अंदर आज़ादी दी है। ये एक बदकिस्मती की बात है कि मुल्क का वो सेकुलर दस्तूर जिसके अंदर हर अक़लियत को और ख़ास तौर पर मुस्लिम अक़लियत को अपने मज़हब के साथ ज़िंदा रहने का हक़ दिया गया है, उस हक़ को मौजूदा गवर्नमेंट छीन रही है। ये कहना बिल्कुल गलत है कि हम इसके ऊपर दस्तदराजी नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम उसके नज़्म व इंतज़ाम के लिए जो कमेटियाँ बना रहे हैं उसके अंदर मुसलमान और हिंदू सबको रख रहे हैं। क्यों रख रहे हैं आप? जो हमारे मज़हब का मसला है, हम अपने मज़हब के मसले को ख़ुद निपटेंगे। आपको बनाना है, आपने वक्फ बोर्ड बना दिया। इस वक्फ बोर्ड के अंदर जो चेयरमैन होगा वो मुसलमान होगा। आप एक वक्फ वजारत बनाते हैं, उस वजारत के अंदर वज़ीर मान लीजिए कि गैर मुस्लिम होता है, होने दीजिए, हमें कोई इख्तलाफ नहीं है। आप बनाते हैं, बनाइए। होना तो ये चाहिए था कि आप वक्फ की मिनिस्ट्री भी किसी मुसलमान को देते, लेकिन नहीं देते। चलिए, लेकिन वक्फ बोर्ड के अंदर आपको दखल देने के लिए बेईमाना कि आप इतनी बड़ी तादाद के अंदर उसमें गैर मुस्लिमों को ले आएँ जो हमारे औकाफ को जानते नहीं, वक्फ के मसाइल को नहीं जानते, वक्फ की अहमियत को नहीं जानते, वक्फ है मजहबी चीज़ या नहीं है इसको नहीं जानते, वो लोग वक्फ के अंदर दाखिल होंगे तो इसका मतलब ये है कि वो हमारे औकाफ को खा लेंगे। इसलिए हम तो खुले तौर पर कहते हैं कि अगर औकाफ को इस तरमीम के साथ जिसको आप ले करके आए हैं अगर लाएंगे तो इसका मतलब ये है कि उसकी मजहबी हैसियत को आप ख़त्म कर देंगे और हमारे औकाफ के ऊपर आप कब्ज़ा करके जैसे चाहेंगे उसे तहस नहस करके बर्बाद करेंगे। हमारे पास कोई ताकत ऐसी नहीं है कि हम इसको सड़कों के ऊपर लेकर के आए, ना हम जमीयत उलमा हिंद इसको इस हैसियत से देखती है। लेकिन कानूनी एतबार से हमें
کورٹ کا رخ کرنا چاہیے. ہم آج کورٹ کے اندر چلے گئے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانونی اعتبار سے سب سے پہلے ہم ہی گئے ہیں. جو لوگ گئے ہیں وہ قانون کو قانون بننے سے پہلے گئے ہیں. ہو سکتا ہے انہیں پھر دوبارہ جانا پڑے، لیکن سب سے پہلے جمعیت علماء ہند اس مسئلے کے اندر گئی ہے. اور ہم جہاں تک لڑ سکتے ہیں قانونی اعتبار سے ہم لڑتے رہیں گے، لڑیں گے. ہمیں اس چیز سے بڑی خوشی ہے کہ اپوزیشن نے بہت کھل کر ہمارا ساتھ دیا ہے، اور خاص طریقے پر کانگریس نے، جس نے در حقیقت اس دستور کو بنانے کے اندر بنیادی کردار ہمارے ساتھ مل کر بنایا ہے. اس لیے ہم خوش ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج نہیں تو کل اور کل نہیں تو پرسوں آج جو پارٹیاں اس بل کے خلاف ہیں، کل کو اگر اقتدار کے اندر وہ پارٹیاں آئیں گی تو آج جو صورتحال انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر کی ہے اس کے مطابق پارلیمنٹ کے اندر وہ آئیں گے اور ہمیں ہمارا حق دیں گے. میں اس بات کے ساتھ اپنی اس بات کو عوام تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہم کسی بھی مسئلے کے اندر سڑکوں کے اوپر نہیں آتے، اور ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ سڑکوں کے اوپر آنا مسلمان کے لیے مفید بھی نہیں ہے. ہماری لڑائی گورنمنٹ سے ہے. ہم کورٹ میں جاتے رہے ہیں، آسام کے مسئلے کے اندر کورٹ میں گئے ہیں، خود جو ملکی مسائل ہیں ان کے اندر گئے ہیں، اور ہمیں اللہ کے فضل و کرم سے سپریم کورٹ سے پورے حقوق ملے ہیں. ہم اس اپنے نظریے کے ساتھ آ رہے ہیں اور سپریم کورٹ میں گئے ہیں کہ اللہ اگر چاہے گا تو انشاءاللہ ہم یہاں جیتیں گے، اس لیے کہ دستور کے الفاظ بالکل کھلے ہوئے ہیں. ہم اس دستور کے ساتھ آئیں گے، ان دفعات کے ساتھ آئیں گے تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. ہم عوام سے کہتے ہیں کہ جو ہم نے وعدہ کیا تھا بالکل ابتدا کے اندر کہ ہم کورٹ میں جائیں گے، الحمدللہ آج ہم کورٹ میں چلے گئے. ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی اکائیوں سے صوبوں کے اندر کہیں کہ وہ اپنے اپنے صوبے کے ہائی کورٹ کے اندر بھی جائیں. ہم سپریم کورٹ کے اندر پہنچے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ ہم جس چیز کو لے کر چل رہے ہیں ہمارے مذہب کو حفاظت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے اور ہمیں کامیابی عطا فرمائے. AMIM کے پرمکھ اسد الدین اویسی نے بھی سپریم کورٹ میں یاچکا داخل کر دی ہے. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک اپیل کی ہے. SDPI نے بھی سپریم کورٹ کا رخ کیا ہے دوستوں. اور تو اور یہ اب دیش ویاپی آندولنوں کا بھی پوری طریقے سے اعلان ہو چکا ہے. دوستوں ایک بات سمجھ لیجئے کہ یہ معاملہ صرف ایک بل کا نہیں ہے، یہ معاملہ ہے مسلمانوں کے حق، ان کے وجود اور ان کے دھارمک اور سماجک ڈھانچوں کی حفاظت کا. عید کی نماز ہو، الوداع جمعہ ہو، ہر جگہ کالی پٹی باندھ کر اس بل کا ویرودھ کیا جا رہا ہے. مسجدوں میں کھڑے ہو کر نمازیوں سے سوال پوچھے ہیں، کیا ہمارا وجود اب سرکار کے مجاز پر ٹکا ہے؟ سوچئے سمویدھان سے چلنے والے اس دیش میں مسلمانوں کی حالت کیا بنا دی گئی ہے. اب فیصلہ سپریم کورٹ کے ہاتھ میں ہے. آخر پورا دیش دیکھ رہا ہے کہ بھارت کی سب سے بڑی عدالت وقف بورڈ کے اس سمویدھانک حملے پر کیا نیائے کر پائے گی. آپ کا کیا کہنا ہے دوستو؟ اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ مسلمانوں پر حملے ہر طرح سے سطح کے مجاز کے حساب سے ہو رہے ہیں. مسلمانوں کی حق چھیننے کی اس سازش پر آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کو اس پر ترنت سنوائی نہیں کرنی چاہیے؟ نیچے کمنٹ باکس میں آ کر اپنی رائے دیجئے. ویڈیو کو اتنا شیئر کیجئے کہ ذمہ دار انسان تک یہ آواز پہنچے اور تو اور تمام لوگوں کو پتہ چل سکے کہ مسلمانوں کو کس طرح سے بھارت میں سطح کے مجاز کے حساب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے.